सुन तो सही जहां में है तेरा फसाना क्या, कहती है तुझको खल्के खुदा गायबाना क्या। जहां यानी दुनिया और जो उसमें लोग हैं, फसाना यानी कहानी या दास्तान, और गायबाना यानी गैर हाजिर या पीठ पीछे। तो ये गजल का मतला है, यानी सबसे पहला शेर है। और यहाँ पर आतिश नासिक से तंज़ीह अंदाज में बात की है कि ये जो मदह तारीफ है, तुम इस पर मत जाओ, तुम इस पर मत ध्यान दो, क्योंकि कि लोग तुम्हें क्या-क्या कुछ कह रहे हैं, तुम्हारी क्या तारीफ़ें कर रहे हैं। तुम ये देखो कि लोग तुम्हारे पीठ पीछे तुम्हें क्या कह रहे हैं। दुनिया में तो तारीफ़ करना और मुँह पे आगे बढ़-बढ़ के तारीफ़ें करना, खुशामद करना, ये तो दुनिया का शेवा है। और असल तारीफ़ वो होती है इंसान की, जो उसके पीठ पीछे होती है। जो असल उसके बारे में मालूम करना हो, तो उसकी गैर हाज़िरी में उसकी असलियत का पता किया जाए। तो अगर लोग तुम्हारे पीठ पीछे तुम्हारी तारीफ़ें कर रहे हैं, तो तुम एक अच्छे इंसान हो, लेकिन अगर वो तुम्हारे पीठ पीछे तुम्हारी बुराइयाँ कर रहे हैं, तो तुम एक बुरे इंसान हो और तुम्हें अपने आप को सुधारने की ज़रूरत है। यहाँ पर कौन से शहरी मुहासिन इस्तेमाल किए गए हैं? तरकीब, खल्क़े खुदा, यानी जुड़े हुए अल्फाज को तरकीब कहते हैं। और मायने अफ़रीनी यानी गहरा मतलब, तो वो नासिख के ऊपर जो तंज़ करके बात कर रहे हैं, ये मायने अफ़रीनी है। क्या-क्या उलझता है तेरी ज़ुल्फ़ों के तार से, बक़िया तल्ब है सीना सच्चाक शाना क्या। अच्छा, यहाँ पर उलझने का मतलब है अटकना या फँस जाना, और तार से मुराद है बाल, और सद चाक के मायने हैं कोई चीज़, कोई कपड़ा, कुछ भी जो सैकड़ों जगह से फटा हुआ हो। और फिर बक़िया तल्ब उस चीज़ को कहते हैं जो सिलाई या मुरम्मत के काबिल हो। और शाना जो है वो कंघी को कहते हैं। तो यहाँ पर बहुत सारी तशबीहात का इस्तेमाल किया गया है। और इस शेर में आतिश जो है वो अपने महबूब की तारीफ़ कर रहे हैं, उनकी ज़ुल्फ़ों की तारीफ़ कर रहे हैं। वो उनसे मुख़ातिब हैं कि लोग तुम्हारी ज़ुल्फ़ों का असीर होने की तमन्ना रखते हैं, और जो चीज़ें तुझसे राब्ता रखती हैं, वो तुझसे जुदा नहीं होना चाहती, और इन चीज़ों में शायर खुद भी मौजूद हैं। जैसे ये कंघा जो ज़ुल्फ़ों को सुलझने और सँवारने के काम आता है, ये तेरे बालों में बार-बार उलझ जाता है, और यही वजह है कि देखने में एक कंघा या ये कंघा, इसका सीना चाक-चाक है। ज़ेरे ज़मीं से आता है जो गुल सू ज़र बकफ, क़ारून ने रास्ते में लुटाया ख़ज़ाना क्या। यहाँ पर तलमी का इस्तेमाल किया गया है, क़ारून की तरफ इशारा किया गया है। क़ारून कौन था? एक अमीर तारीख़ी किरदार था जो अपनी तमाम दौलत समेत ज़मीन बोस हो गया था। गुल यानी फूल, ज़र बकफ यानी हथेली या हाथ पर सोना लिए। और यहाँ पर जो है वो शायर उस वाक़ये की तरफ इशारा कर रहे हैं जब क़ारून ज़मीन बोस हो गया था। तो इस शेर में फ़ितरत की मुशाहिदती तस्वीर कशी की गई है जो बेमिसल है। शायर कहते हैं कि गुलशन में खिलने वाला फूल और उसकी चमक देखकर ऐसा एहसास होता है, ऐसा मालूम होता है, जैसे ये फूल हथेली पर सोने की थाली उठाए हुए हैं, और इसमें मिसाल क़ारून की दी है। क़ारून हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम के भाई थे, बहुत अमीर और कबीर आदमी थे, और वो गरीब व मसाकीन में अपनी दौलत तक़सीम नहीं करते थे। तो हज़रत मूसा ने जब उनसे कहा कि इसमें से गुरबा व मसाकीन का भी हिस्सा है, ये उनको दो, तो उन्होंने दौलत देने से इनकार किया, और अज़ाब इलाही के तौर पर क़ारून अपनी दौलत समेत ज़मीन बोस हो गया। तो यहाँ शायर क्या कह रहे हैं? वो कह रहे हैं कि तलमी का इस्तेमाल करते हुए वो कह रहे हैं कि ऐसा लग रहा है कि वो जो क़ारून का खज़ाना ज़मीन में दफ़न हो गया था, वो फूलों की शक्ल में बाहर आ रहा है। जो फूलों के बीच में पोलन होता है, जो सुनहरी होता है, वो उन्हें लग रहा है कि ये वही खज़ाना निकल के आ रहा है जो क़ारून का बहुत पहले ज़मीन बोस हुआ था। ऐसा लगता है कि फूलों के बीच में से उनके अंदर से वो खज़ाना ज़मीन के अंदर से बरामद हो रहा है। उड़ता है शौक़ राहते मंज़िल से अस्पे उमर, महमीज़ किसे कहते हैं और ताज़ियाना क्या। यहाँ पर तशबीह का इस्तेमाल किया गया है, उड़ना यानी सर पर दौड़ना, और अस्पे उमर जो है वो ज़िंदगी या उम्र के घोड़े को कहा गया है। तो यानी ये जो ज़िंदगी या उम्र का घोड़ा है, ये दौड़े जा रहा है, ये सर पर दौड़े जा रहा है। और मुहमीज़ यानी घोड़े को जो ईड़ लगाता है, उसे मुहमीज़ कहते हैं। तो ज़िंदगी की मिसाल ऐसे घोड़े से दी गई है
جو بغیر کسی تازیانے کے سر پر دوڑے جا رہا ہے اور کسی مقام پر ٹھہر ہی نہیں رہا، یہ اپنی منزل یعنی موت پر ہی جا کر دم لے گا، اسی وقت ایک انسان کی موت پر ہی جا کر اس کی زندگی کا گھوڑا رکے گا۔ تو اس دور میں اسے جو ہے وہ ایڑ لگانے کی کوئی ضرورت ہی نہیں ہے۔ یہ وقت کی بیک رفتاری ہے جو انسان کو منزل تک پہنچا کر ہی دم لیتی ہے۔ زینہ صبا کا ڈھونڈتی ہے اپنی مشت خاک، بام بلند یار کا ہے آستانہ کیا۔ یہاں پر پھر معنی آفرینی ہے، بہت گہرا مطلب ہے، بلکہ یہ ذو معنی شعر ہے۔ اس شعر کے دو معنی ہیں۔ پہلے ہم مشکل الفاظ کو دیکھتے ہیں۔ زینہ یعنی سیڑھی، مشت خاک یعنی مٹھی بھر خاک، اور صبا یعنی صبح کی ٹھنڈی ہوا، بام بلند یعنی کوئی اونچی منزل، اور آستانہ جو ہے وہ درگاہ کو، گھر کو کہتے ہیں، رہنے کی جگہ کو کہتے ہیں۔ تو پہلا مطلب کیا ہے اس شعر کا کہ انسان مٹھی بھر خاک سے بنا ہے، جو اپنے خالق یعنی اللہ سے ملنے کی تڑپ میں عبادت کر کے ریاضت کے سینے طے کرتا ہے اور اپنے خالق کی قربت حاصل کرنے کی کوشش کرتا ہے، سارا وقت اسی کوشش میں رہتا ہے۔ اور دوسرا مطلب یہ ہے کہ شاعر اپنے محبوب کے مسکن کو یعنی ان کے گھر کو بلند عمارت سے تشبیہ دے رہے ہیں کہ جہاں تک ان کی رسائی ممکن نہیں ہے۔ وہ محبوب کے گھر کو ایک بلند عمارت سے جو ہے وہ تشبیہ دے رہے ہیں کہ ان کی پہنچ اس بلند عمارت تک نہیں ہے۔ وہ کہتے ہیں کہ میرا وجود مٹی ہو کر ہوا کے ساتھ شامل ہو کر محبوب کے آستانے تک، محبوب کے گھر تک پہنچ سکتا ہے۔ گویا زندگی میں نہ صحیح، مر کے ہی میرے خاک محبوب تک پہنچ جائے گی۔ شاعر کہہ رہے ہیں کہ محبوب کا گھر جو ہے وہ ایک بلند عمارت کی طرح ہے، ان کی وہاں تک پہنچ نہیں ہے، لیکن جب وہ مر جائیں گے اور وہ خاک ہو جائیں گے، مٹی ہو جائیں گے، تو یہ جو مٹی ہے یہ ہوا کے ساتھ مل کر محبوب تک پہنچ جائے گی۔ تو اگر زندگی میں نہ صحیح، وہ مر کے ہی محبوب تک پہنچ جائیں۔ یہاں پر پھر جو ہے وہ شاعر موٹیویٹ کر رہے ہیں، کہہ رہے ہیں کہ جو تم چاہتے ہو وہ کرو، اس کو اچیو کرو۔ چاروں طرف سے صورت جانا ہو جلوہ گر، دل صاف ہو تیرا تو ہے آئینہ خانہ کیا۔ صورت جانا محبوب کی شکل، جلوہ گر یعنی ظاہر ہونا، اور آئینہ خانہ یعنی ایک ایسا کمرہ جہاں ہر طرف آئینے لگے ہوئے ہوں، شیشے کا ایک کوئی گھر ہو۔ اور شعری محاسن یہاں پر تشبیہات ہیں۔ تو دو طرح کے ہوتے ہیں عشق، ایک عشق حقیقی ہوتا ہے اور ایک عشق مجازی ہوتا ہے۔ تو عشق حقیقی جو ہے وہ اللہ تعالیٰ سے محبت ہوتی ہے، جو ہر غزل کا اصل گہرا مطلب ہوتا ہے۔ تو یہاں پر آتش نے عشق حقیقی کا اصل رنگ بتاتے ہوئے وہ انہوں نے یہ کہا ہے کہ دل کے استانے میں اگر کوئی میل نہ ہو، کوئی دھول نہ ہو، بالکل گناہوں سے پاک ہو، تو اس کا دل خدا کے جلوے سے منور ہو جاتا ہے اور اسے بھٹکنا نہیں پڑتا۔ خدا کو ڈھونڈنے کے لیے در در کی ٹھوکریں نہیں کھانی پڑتی ہیں، کیونکہ جب اس کا دل پاک صاف ہے تو اس کا جلوہ ہر طرف سے نمایاں ہے۔ یہاں پر آتشی کہہ رہے ہیں کہ اگر کسی کا دل چاروں طرف سے صورت جانا ہو، اس کا دل جو ہے وہ بالکل شیشے کی طرح ہر طرف سے صاف ہو جو ہے وہ، تو پھر اس کو اللہ کو ڈھونڈنا بھی نہیں پڑتا، اس کو ساری یہ ٹھوکریں نہیں کھانی پڑتی ہیں، ان سب مشکلات کا سامنا نہیں کرنا پڑتا ہے اپنے خدا کو ڈھونڈنے کے لیے، کیونکہ اگر اس کا دل پاک صاف ہے تو اس کا جلوہ ہر طرف سے نمایاں ہے۔ صیاد اسیر دام رنگ گل ہے اندلیب، دکھلا رہا ہے چھپ کے اسے دام و دانہ کیا۔ صیاد یعنی قید کرنے والا، اور اسیر یعنی قیدی، اور اندلیب جو ہے وہ بلبل کو کہتے ہیں۔ تو پہلے مصر میں یہ کہا جا رہا ہے کہ بلبل تو گل کے پھولوں کے بہار کے موسم کا قیدی ہے، اور پھر دکھلا رہا ہے چھپ کے اسے دام و دانہ کیا۔ اچھا، تو یہاں پر آتش کہہ رہے ہیں کہ جو ہے وہ ایسے بلبل کو کیوں بھسانے کی کوشش کر رہے ہو جو پہلے سے ہی قید ہے، ایسے پرندے کی طبیعت اور رجحان کا تجزیہ کرتے ہوئے جو بہار کے عشق و قید کے بن کے تصور سے آزاد رہتا ہے۔ اے شکاری، آتش کہہ رہے ہیں
کہ تو ایسے بلبل کو گرفتار کرنے کے لیے کیوں جال بچھا رہا ہے؟ اس کی روح تو پہلے ہی پھول کی رگوں کے تاروں میں گرفتار ہے، وہ تو آزاد نظر آنے کے باوجود اسیر بہار ہے۔ شاعر کہہ رہے ہیں کہ دیکھنے میں تو لگتا ہے کہ ایک اڑتا ہوا پرندہ آزاد ہے، ایک بلبل آزاد ہے، لیکن دراصل وہ اسیر بہار ہے، وہ بہار کا قیدی ہے، اس کی روح جو ہے وہ پہلے سے ہی پھولوں کی رگوں کے تاروں میں گرفتار ہے۔ تو تم کیوں اسے جو ہے وہ قید کرنے کی کوشش کر رہے ہو؟ ایسے بلبل کو کیوں قید کرنے کی کوشش کر رہے ہو جو پہلے سے ہی قید ہے؟